अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको अपने चैनल में वेलकम कहती हूँ। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा ही मेहरबान और नहायत ही रहम करने वाला है। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में आपको मैं सूरह अल बकरा की आयत नंबर 252 और 253 का तर्जुमा और उसकी तफसीर बयान करूँगी। वीडियो का आगाज़ करती हूँ। ये अल्लाह की आयतें हैं जो है हबीब, हम आपके सामने हक़ के साथ पढ़ते हैं और बेशक तुम रसूलों में से हो। ये रसूल हैं, हमने उनमें एक दूसरे पर फजीलत अता फरमाई। इनमें किसी से अल्लाह ने कलाम फरमाया और कोई वो है जिसे सब पर दर्जो बुलंदी अता फरमाई। और हमने मरियम के बेटे ईसा को खुली निशानियाँ दी और पाकीज़ा रूह से उसकी मदद की। और अगर अल्लाह चाहता तो इनके बाद वाले आपस में ना लड़ते, जबकि उनके पास खुली निशानियाँ आ चुकी थीं। लिहाजा उन्होंने आपस में इख्तलाफ किया तो इनमें कोई मोमिन रहा और कोई काफिर हो गया। और अगर अल्लाह चाहता तो वो ना लड़ते, मगर अल्लाह जो चाहता है वो करता है। नाज़रीन, मैं आपको इसकी तफसीर बयान कर देती हूँ। तिलका आयातुल्लाही, ये अल्लाह की आयतें हैं। गुमशुदा तारीख़ी हालात और अलूम गैबिया का अता होना हजूर पुर नूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत की दलील है कि ना तो आपने इल्म तारीख़ हासिल किया और ना किसी की सोबत में बैठे, फिर भी ऐसे दुरुस्त हालात बयान फरमाए। इससे मालूम हुआ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच्चे रसूल और साहिबे वही हैं। तिलकर रसूल, ये रसूल हैं। नाज़रीन, इस आयत में अंबिया कराम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अज़मत और शान का बयान है। और याद रहे कि नबी होने में तो तमाम अंबिया कराम अलैहिस्सलातु वस्सलाम बराबर हैं। और कुरान में जहाँ ये आता है कि हम इनमें कोई फ़र्क नहीं करते, इससे यही मालूम होता है कि असल नबूवत में इनके दरमियान कोई फ़र्क नहीं। अलबत्ता इनके मरातिब जुदागाना हैं, ख़साइल और कमालात में फ़र्क है, इनके दर्जात मुख्तलिफ है, बाज़ से आला हैं और हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे आला हैं। यही इस आयत का मफ़हूम है और इसी पर तमाम उम्मत का इज्मा है। नाज़रीन, यहाँ आयत में बाज़ को बाज़ से अफजल फरमाया गया। इससे मालूम हुआ कि यूँ नहीं कहना चाहिए कि बाज़ से अदना है, कि ये अदब के मुताबिक नहीं। नाज़रीन, जब अंबिया कराम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बाहमी फ़ज़ाइल बयान किए जाएं तो सिर्फ वो फ़ज़ाइल बयान करें जो कुरान मजीद, हदीस मुबारका या औलिया और महक़ के उलमा से साबित हुए हों। अपनी तरफ से घड़कर कोई फ़जीलत बयान ना की जाए। इन फ़ज़ाइल को भी इसी तरह बयान ना किया जाए जिससे माअज़ल्लाह किसी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तहक़ीर का पहलू निकलता हो। नाज़रीन, सूरह बकरा की आयत नंबर 253 में जुमला अंबिया कराम अलैहिस्सलातु वस्सलाम में से बतौर ख़ास 3 अंबिया कराम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जिक्र फरमाया गया। एक हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, जिनसे अल्लाह ने कोए तूर पर बिला वास्ता कलाम फरमाया, जबकि यही शर्फ सैयदुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज में हासिल हुआ। दूसरे नबी जिनका इस आयत में तज़किरा है वो है हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम, जिन्हें रोशन निशानियाँ अता हुई, जैसे मुर्दे को ज़िंदा करना, बीमारों को तंदुरुस्त करना, मिट्टी से परिंदा बनाना, गैब की खबरें देना वगैरह। नीज़ रूहुल कुद्दूस यानी हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ज़रिए आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तायद की गई, जो हमेशा आपके साथ रहते थे। नाज़रीन, तीसरी वो हस्ती है जिनके बारे में फरमाया कि किसी को हमने दर्जो बुलंदी अता फरमाई और वो हमारे आका व मौला हजूर पुर नूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
کہ آپ کو کثیر درجات کے ساتھ تمام انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام پر فضیلت عطا فرمائی۔ اس عقیدے پر تمام امت کا اجماع ہے اور یہ عقیدہ بکثرت حدیث سے ثابت ہے۔ اس آیت میں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس رفعت مرتبہ کا بیان فرمایا گیا اور نام مبارک کی تصریح نہ کی گئی۔ اس سے بھی حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بلندی شان کا اظہار مقصود ہے کہ ذات والا کی یہ شان ہے کہ جب تمام انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام پر فضیلت کا بیان کیا جائے تو سوائے ذات اقدس کے یہ وصف کسی پر صادق ہی نہ آئے اور کسی اور طرف گمان ہی نہ جائے۔ حضور پر نور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وہ حصائل اور کمالات جن میں آپ تمام انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام پر فائق اور افضل ہیں اور ان میں آپ کا کوئی شریک نہیں، بے شمار ہے، کیونکہ قرآن کریم میں یہ ارشاد ہوا ہے کہ درجوں بلند کیا، ان درجوں کا کوئی شمار قرآن کریم میں ذکر نہیں فرمایا گیا۔ تو اب ان درجوں کی کون حد لگا سکتا ہے؟ ان بے شمار خصائص میں بعض کا اجمالی اور مختصر بیان یہ ہے کہ آپ کی رسالت عامہ ہے، یعنی تمام کائنات آپ کی امت ہے، جیسا کہ اللہ نے ارشاد فرمایا سورہ سبا کی آیت نمبر 28 میں کہ ہے محبوب، ہم نے آپ کو تمام لوگوں کے لیے خوشخبری دینے والا اور ڈر سنانے والا بنا کر بھیجا ہے۔ اور دوسری آیت میں ارشاد فرمایا جو کہ سورہ فرقان کی آیت نمبر 1 ہے، تاکہ وہ تمام جہان والوں کو ڈر سنانے والا ہو۔ ناظرین، مسلم شریف کی حدیث میں ارشاد ہوا ہے کہ میں اللہ کی تمام مخلوق کی طرف رسول بنا کر بھیجا گیا ہوں، نیز آپ پر نبوت ختم کی گئی۔ قرآن پاک میں آپ کو خاتم النبیین فرمایا گیا۔ حدیث شریف میں ارشاد ہوا مجھ پر نبوت ختم کر دی گئی ہے، نیز آپ کو تمام انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام سے زیادہ معجزات عطا فرمائے گئے۔ آپ کی امت کو تمام امتوں پر افضل کیا گیا۔ حوض کوثر، مقام محمود، شفاعت کبریٰ آپ کو عطا ہوئی۔ شب معراج خاص قرب الہی آپ کو ملا۔ علمی اور عملی کمالات میں آپ کو سب سے اعلیٰ کیا اور اس کے علاوہ بے انتہا خصائص آپ کو عطا ہوئے۔ ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور شیئر کیجیے گا، اور میرے چینل پر نہیں ہوا تو سبسکرائب کر لیں، ساتھ والے بیل کے آئیکن کو کلک کر لیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک پہنچتی رہے۔ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں کیجیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔